अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम अस्मा है और बाय प्रोफेशन मैं एक एडवोकेट हूँ। और आज ना मैं एक टॉपिक पे आप लोगों के साथ बात कर रही हूँ, बड़ा कॉमन सा टॉपिक है और टॉपिक ये है कि ख़वातीन जो होती हैं, ये जब कोई मुश्किल पेश आती है तो इनका सबसे पहले ध्यान बाबों की तरफ, तवीज़ धागों की तरफ, जादू टूनों की तरफ और इन चीज़ों की तरफ इनका क्यों जाता है? इनको क्या मसला होता है कि ये इनका लास्ट रिजॉर्ट जो होता है, ये समझती हैं कि अब हम किसी बाबे के पास चले जाएंगी या किसी पीर फकीर के पास चली जाएंगी और कोई तावीज़ ले आएंगे या वो कोई हमें कोई पढ़ाई दे देंगे तो उससे हमारा मसला जो है ना वो रिजॉल्व हो जाएगा। ऐसा क्यों सोचती हैं ख़वातीन? ऐसी इनके अंदर क्या चीज़ होती है जो ये काम ये करती हैं? तो अक्सर मैंने देखा है कि ख़वातीन वकीलों के पास भी आने से पहले ये बाबों के पास ज़रूर जाती हैं और हर लोगों ने ना अक्सर मैंने देखा है कि जब वो केसेस में भी आते हैं ना तो अक्सर मैंने लोगों को फूके मारते हुए तस्बीहां पढ़ते हुए देखा है। अल्लाह का नाम लेना कोई गुनाह नहीं है, बिल्कुल करना चाहिए, लेकिन मैं आपकी बात करती हूँ कि एक ये पूरी जो कायनात है, ये पूरी एक कायनात का एक मैकेनिज्म है। तकदीर, ज़िंदगी, मौत, पैदाइश, ये सब चीज़ें एक मैकेनिज्म के तहत चलती हैं और इसमें सारी चीज़ें जो है वो एक सिस्टम के तहत चल रही हैं, जिसको हम बोलते हैं कि जैसी करनी वैसी भरनी, इसको कार्मा बोलते हैं। और ये भी क्योंकि ये सिस्टम का हिस्सा है, ये इस कायनात के सिस्टम का हिस्सा है। अल्लाह ताला ने कुछ कवानीन बनाए हुए हैं जो अगर कोई उसकी वायलेशन करता है तो वो उसको भुगतता है। अल्लाह ताला अपने कवानीन की वायलेशन नहीं करने देता, वो यहाँ भी सज़ा देता है। उसने सज़ा का सिस्टम रखा हुआ है, जज़ा का सिस्टम रखा हुआ है। अगर आप किसी के साथ अच्छा करेंगे तो आप देखेंगे कि आपको उसके रिवॉर्ड्स भी मिलते हैं और अगर आप बुरा करते हैं तो आपके साथ कहीं ना कहीं से बुरा होता है। तो अच्छे बुरे रिवॉर्ड्स मौजूद है। तो फिर भी ये सब होने के बावजूद ख़वातीन जब मर्द हजरात दोनों को ले लें, कई दफ़ा हमने मर्दों को भी देखा है कि एक मैंने दफ़ा सिविल कोर्ट में एक मर्द देखा, उसने इतने तावीज़ इतने पहने हुए थे, उसकी कोई प्रॉपर्टीज़ के केस थे। मैंने उससे पूछा कि ये क्या पहना हुआ? उसने कहा जी कि ये मेरे पीरों ने कहा है कि तुम केस जीत जाओगे। मैंने पूछा कितने सालों से केस लाए? वो कोई 20 सालों से केस उसके ना प्रॉपर्टी के केसेस जो थे, आपको पता सिविल केसेस लंबे हो जाते तो थे। तो मैंने कहा इतने सालों से तुम्हारे पीर कुछ नहीं कर पाए तो कि तुम पागल लग रहे हो, ये क्या कर रहे हो? अल्लाह पे भरोसा करो, रियलिटी को समझो, चीज़ों को समझो और इस किस्म ये जादू टूने के अंदर अपना टाइम वेस्ट मत करो। लेकिन लोगों को समझ नहीं आती। तो यहाँ पे अक्सर मैंने ख़वातीन को देखा है कि सबसे पहले तो उनका ना जो हस्बैंड होता है वो भागता है किसी और औरत की तरफ। उनका मतलब अपने अंदर उनका कोई करतूत नहीं होता। अपने अंदर आप कोई वो क्वालिटीज़ पैदा करें जो आपके शौहर को पसंद है। आप पहले सबसे पहले तो अपने आप को रिपेयर करें ना। अगर आप अपनी रिपेयर नहीं करेंगी, आप अपनी काट छांट नहीं करेंगे, अपनी ठोक बजा के अपने आप को उसके काबिल नहीं बनाएंगी। चले आप किसी भी वजह से आप उसकी लाइफ में आ गई हैं, फैमिली की वजह से आ गई हैं, कोई भी वजह है तो आपको उसकी लाइफ में उसको उसके ऊपर इम्पोज कर दिया गया। सारी बात है, मर्द का दिल वैसे भी ऐसा है कि वो भड़कता फिरता यहाँ पे वहाँ पे। तो ख़वातीन जब ऐसे मामला होते हैं तो वो बजाय इसके कि अपनी रिपेयर करें और अपने हस्बैंड पे की नीड्स पे, उसकी हैबिट्स पे वर्क करें, उसको जो है उसके मुताबिक उसके साथ चलने की कोशिश करें ताकि वो दूसरों की तरफ उसकी तवज्जो हट जाए। वो ये नहीं करती। वो क्या करती हैं, भाड़ में जाए शौहर, वो कहती है किसी तरह से ना वो जो सौतन है ना उसका खात्मा करा दिया जाए। तो वो ना फिर घर में कोई मुलाजमीन होते हैं या उनके पास अपनी कोई फ्रेंड्स वगैरह होती हैं तो वो उनके रेफरेंस से कोई बाबा या माई ढूंढ लेती हैं, फिर वो उसके पास चक्कर लगाने शुरू कर देती। वो अगले जो होते हैं आजकल के ज़माने में मैंने तो नहीं देखे कोई जेन्युइन जो लोग होते हैं कि कोई आपको कोई आपके साथ ऐसा चलेगा, ऐसा नहीं होता। आजकल के ज़माने में तो नहीं होता, तो पहले भी पता नहीं होता था कि मुझे नहीं पता। लेकिन मैं आपको रियलिटी बता रही हूँ कि वो लोग अजीब तमाशा लगाते हैं कि आज हम तुम्हें इस चीज़ का तवीज़ बना के देंगे, उसके लिए ये इंग्रेडिएंट्स चाहिए, ये चीज़ें चाहिए। और वो बेवकूफ़ बनती हैं, वो पैसे देती हैं, वो सारा कुछ करती हैं और गुनहगार भी होती हैं क्योंकि जादू करना जो है वो गुनाह है। जादू करना, किसी की लाइफ को बर्बाद करने की कोशिश करना। यहाँ तक मैंने देखा है कि ख़वातीन तो यहाँ तक कहती हैं कि बाबा जी कुछ एहो जिहा कर दिओ कि अगली जड़ी है ना
بس ماری جائے, میرے بندے دی جان چھٹ جائے. بھائی بندے دی جان تو چھٹ جائے گی, تو اپنے بندے دی جان تے پھڑ پہلے. تو بات یہ ہے کہ یہ معاملات وہ نہیں کرتی, وہ جادو ٹونوں کی طرف ان کا دھیان چلا جاتا ہے, پھر سوتنوں کو برباد کریں. ان لوگوں کے بابوں کے کام ہی اسی طرح سے چلتے ہیں, سسرال والوں کو تباہ کر دیں, میری ساس یہ کہہ رہی ہے, میری نند یہ کہہ رہی ہے, فلاں جگہ میرا رشتہ ہو جائے. پھر اس کے بعد ایک اور ان کے پاس, بابوں کے پاس بڑا اچھا کاروبار ہے یہ لو میرج کرانے کا, محبوب قدموں میں کروانے کا. آج تک میں نے کوئی محبوب قدموں میں ہوتے ہوئے دیکھا نہیں ہے. تو ایویں بس ڈرامے بازی, لیکن یہ دل کی تسلی ہوتی ہے لوگوں کی شاید, اور شاید وہ ہمارے بر صغیر میں یہ زیادہ ڈرامے بازی ہے, اور یہاں پہ پھر وہ اسی طرح سے پاکھنڈی لوگ جو ہیں وہ بیٹھے ہوئے ایسے لوگوں کا وہ فائدہ اٹھاتے ہیں اور پھر وہ ان کو کیش کرتے ہیں. تو میں نے بڑی بڑی خواتین کو میں نے دیکھا ہے, بڑی پڑھی لکھی خواتین کو دیکھا ہے میں نے. بڑا ایک رواج ہے ٹیرو کارڈ ریڈنگز کا, اور اس قسم کی ریڈنگز بھی میں بڑے لوگ جو ہیں, بڑے پڑھے لکھے لوگ ہیں, وہ آپ کو بتاتے ہیں. یہ علم ہے, بالکل ہے, لیکن میرے کہنے کا مقصد یہ ہے کہ یہ ساری چیزیں جب موجود ہیں, لیکن پھر بھی انسان کو سب سے پہلے اپنے پورے سسٹم کو دیکھنا چاہیے, اپنی غلطیاں, اپنی خامیاں دیکھنی چاہیے. اور دوسری بات یہ ہے کہ آپ نے 5 وقت کی نماز پڑھنی چاہیے آپ کو, اور آپ کو اپنا رب سے, اپنے اللہ سے رشتہ جو ہے وہ مضبوط کرنا چاہیے, اس کے ساتھ کانٹیکٹ کو مضبوط کرنا چاہیے کہ آپ دعا مانگیں, دعا کا رستہ آپ کھولیں. آپ بجائے اس کے کہ آپ پیروں فقیروں کے پاس بھاگ رہے ہیں. قرآن آپ کے سامنے ہے, قرآن جو ہے وہ پورے ایک کوڈ آف لائف ہے, اس میں ہر چیز بتائی گئی ہے. ہم لوگوں نے قرآن کو صرف پھوکے مارنے کے لیے رکھ لیا ہے, ہم اس سمجھتے نہیں ہیں. اگر آپ قرآن میں لکھے ہوئے حقوق و فرائض اور لائف کے طریقے کو اگر دیکھیں تو آپ کے لیے پرابلم بہت کم ہو جاتی ہیں. آپ کی لائف جو ہے وہ کلیئر ہونی شروع ہو جاتی ہے, آپ کے مسئلے منیمائز ہونے شروع ہو جاتے ہیں. لیکن ہم وہ نہیں کرتے. ہم لوگ کہتے ہیں کہ میری جو چیزیں ہیں وہ مجھے دو, میں کسی کے حقوق نہیں دوں گا. تو یہاں سے پرابلمز ارائز ہوتی ہیں. تو ہم لوگوں نے صرف قرآن کو پھوکے مارنے کے لیے رکھ لیا ہے. ہم کہتے ہیں وہ فلانی جو چیز ہے نا, فلانی آیت کی جو ہے نا اس کی تسبیح کرو, فلانی کو, بالکل اللہ کا کلام ہے, بالکل میں اس پہ بات نہیں کروں گی, لیکن قرآن جو ہے وہ کوڈ آف لائف ہے. اس میں دنیا آخرت ہر چیز کو بتایا گیا ہے, پھوکے مارنے کے لیے رکھا گیا. لیکن ہم نے ان کو پھوکے مارنے کے لیے رکھا ہے. قرآن کو ہم گھر میں سب سے اونچی جگہ پہ رکھ کے صرف اس وقت پھوکے مارنے کے لیے نکال لیتے ہیں, باقی ہمیں نہیں پتا. باقی اگر ہم اس کی کریں, چیزوں کی پیروی کرنے لگ جائیں, تو میرا خیال ہے کہ یہ چیزیں جو ہیں یہ خراب نہیں ہوں گی. ہمارے ہاں مردوں کو بھی یہ چاہیے کہ اگر آپ کو کوئی دوسری عورت پسند آ رہی ہے, آپ اس کے ساتھ رہنا چاہ رہے ہیں, تو حلال طریقے سے اس کے ساتھ شادی کریں, حلال طریقے سے اس کی لائف بھی بنائیں, اپنی لائف بھی بنائیں. دونوں بیویوں میں مساوی حقوق رکھیں تاکہ یہ جادو ٹونے والا چکر بھی ختم ہو. اور وہ جو دونوں بیوقوفیاں کر رہی ہیں, وہ دونوں خواتین نا اس مرد کو بھول کے ایک دوسرے پہ وار کرنے پہ لگی ہوتی ہیں. وہ کہتی ہے کہ اس کو طلاق ہو جائے, وہ کہتی ہے اس کو طلاق ہو جائے, وہ کہتی ہے اس کو چھوڑ دے, وہ کہتی ہے اس کو چھوڑ دے, وہ کہتی ہے یہ برباد ہو جائے, یہ برباد ہو, اس کی اولاد نہ ہو, وہ کہتی ہے اس کی اولاد نہ ہو. دونوں جو ہے نا وہ اس جو مین درمیان میں فوکس ہوتا ہے نا اس کو بھول جاتی ہے, وہ تیسری کی طرف عیاشی کر رہا ہوتا ہے, اور وہ دونوں آپس میں ایک دوسرے کے نا بیڑا کر کرنے پہ لگی ہوتی ہیں. تو بیسکلی یہی جو بابے اور یہ جو ہمارے پیر فقیر ہیں, یہاں پہ زیادہ تر پاکھنڈی ہیں. میں اوریجنل تو میں نے آج تک, کیونکہ ہم لوگ رہتے ہیں پبلک میں, ہمیں اندازہ ہوتا ہے لوگوں کا, چیزوں کا, لیکن میں نے آج تک ایسے دیکھے نہیں ہے. کوئی ریئل لوگ شاید ہوں, میں نے نہیں دیکھے. لیکن ان چیزوں سے ایوائڈ کرنا چاہیے. میرے کہنے کا مقصد یہ, ان چیزوں سے ایوائڈ کرنا چاہیے. آپ کو دیکھنا چاہیے کہ شریعت کیا کہتی ہے, چیزیں کیا کہتی ہیں, ان کو درست کرنے کی کوشش کرنی چاہیے, اور کوشش کرنی چاہیے کہ چیزوں کو جتنا حقوق العباد کا خیال رکھے. اگر مرد 2 شادیاں کر لیتا ہے, 3 کر لیتا ہے, تو اس میں کوئی گناہ کی بات نہیں ہے. اور یہ خواتین مطلب سوتنوں کو مروانے سے بہتر ہے کہ خاوند کو بٹھا کے کہیں کہ لوگوں میں تماشا کرنے کے بجائے حلال طریقے سے اس کو گھر لے کے اور معاملات کو اچھے طریقے سے نپٹائیں. اور یہ بابے جو ہیں یہ ان چیزوں کو کیش کروانا بند کریں, اور یہ محبوب قدموں میں اور دوسرے تیسرے کام جو ہیں یہ آٹومیٹکلی بند ہو جائیں گے. تھینک یو.